कह रहा हूँ। कहा क्या हुआ, कमर में क्या हुआ? कहा मेरा तकिए कलाम ही था, जब आए ना मुनकर नकीर या मुबश्शिर और बशीर मोमिन की कब्र में आते हैं, तो उन्होंने कहा मन रब्बो का सवाल करने लगे। मैंने कहा हाँ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। वो दूसरा फरिश्ता पहला फरिश्ता दूसरे को कहता चल भाई चलिए, ये सारा काम ही मुका देता है, सारा जवाब इकट्ठा करके दे दिया, सवाल की जरूरत ही नहीं रही है। इस बाबा ने बाबा जी ने कम ही मुका देता है, अगले सवाल की जरूरत ही नहीं, तौहीद पूछने की जरूरत नहीं, ना तौहीद पूछने की जरूरत रही, ना इमामत न क़यामत। जब उसने कह दिया अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, सारा दीन इसी के अंदर बंद है, इसी दरूद के अंदर तौहीद भी बंद है भाई। वो अक्ल के अंदर को कुछ समझ नहीं आती, कहते तशहुद में अली वलील्लाह पढ़ो। भाई हम अली के बगैर नमाजी कहाँ हैं? नमाजें मुँह पे दे मारी जाएंगी, लेकिन उसकी विलायत क्या है? 14 की विलायत को जमा करें तो बनता है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। 14 की विलायत जमा कर दो तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बनता है। अब तो लानी बात की ज़रूरत ही नहीं है, तो बात आपका अकीदा इसी में सामने आ जाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, ए अल्लाह तू दरूद भेज, ए अल्लाह तू सलाम भेज मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। इसमें तौहीद भी आ गई, इसमें नबूवत भी आ गई। चूँकि तशहुद में इसके लिए कि अलग अलग दो चीज़ें तशहुद शहादतैन बयान करना ज़रूरी है, ताकि पता चले अल्लाह कौन है, बंदा कौन है। इसलिए तो शोर में पता चले अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह। अगर सिर्फ तो शोर में पढ़ जो ना बंदा पढ़ देता अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, ये भी काफ़ी था, लेकिन बंदे थोड़े से शकूक में पड़ जाते कि अल्लाह कौन है, बंदा कौन है, थोड़ा सा वाज़ेह करने के लिए इसलिए शहादतैन तशहुद में वाजिब रखा और दरूद वाजिब रखा। तो सुन्नी भाई भी दरूद पढ़ते हैं हमें, और हमारा वो भी विलायत है लेकर नमाज में, वो भी कहते हैं कि वो नमाज नहीं है जिसमें दरूद नहीं है। और दरूद भी कौन सा पढ़ते हैं नमाज में? दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं, हमारा शार दरूद नहीं पढ़ते। कमा सल्लैता अला इब्राहिम व आले इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। तो मेरे दोस्तों बस ये समझने की बातें होती हैं, लड़ाने वाली बातें नहीं हैं। अली वलीउल्लाह जोड़ने के लिए आया, लड़ाने के लिए नहीं आया। मोमिनीन मुसलमीन को जोड़ने के लिए आया है। इन्होंने जो कमाल दिखाया है तो क्या कहने, इनकी फजीलत है क्या कहने। जब बड़े बड़े दुश्मन इनके मुकाबले में आए तो कभी ये लोग गालियाँ देते आते थे और ये मुस्कुरा के कहते थे भाई सवारी नहीं है, सवारी दे दो। भाई शाम से लोग कुछ भेजे हुए सिपाही, भेजे हुए टाउट भेजे जाते थे कूफा में या मदीना में मासूमीन को आकर, ताकि गालियाँ दो, इनको सबो शुतब मुँह पे करो। तो गालियाँ देते हुए आते थे, मासूम पूछते थे, ज़रा मुस्कुरा के कहते थे इधर आ भाई, खाना नहीं खाया हुआ तो खाना खिलाता हूँ, लिबास नहीं है तो लिबास देता हूँ, सवारी नहीं है तो सवारी देता हूँ, और कोई परेशानी है ज़रा हमारे अंदर ये सीरत है। सलवात पढ़िए बार मोहम्मद व आले मोहम्मद। वो कोई बड़ा पहलवान था, आया लड़ने अली अलैहिस्सलाम से मदीने में। इतना बड़ा कहते हैं कि उसके पाँव में जंजीर था कि वो कहीं पे जो ना आगे चलता था, वो जंजीर गलियों में बड़ा मोटा, तो इसलिए कि लोगों को पता चले कि अली से मुकाबले के लिए आया है। तो अली से मुकाबले के लिए आया है, बड़ा जंगजू था, बड़ा बहादुर था। तो गली में या मैंने रिवायत में कि मौला जो ना खेत में यहूदी के बाग में गोडी कर रहे थे, तो मौला ने बेलचा उठाया हुआ था। ये वहाँ आया मदीने के बाहर, कहने लगा ओ बंदे खुदा, मौला ने कहा जी हुक्म। कहने लगा मैं बड़े दूर से चला हूँ, मैंने सुना मदीने में एक पहलवान रहता है जिसका नाम अली है, मैं उससे जंग करने के लिए आया हूँ। तो मौला ने कहा अच्छा अली अलैहिस्सलाम से जंग करना चाहता है? कहा हाँ जी जी। मौला ने ये नहीं कहा मैं ये अली हूँ। कहने लगे ज़रा मुझसे थोड़ा सा हाल हालात कर ले, तारा नितारा कर ले, अगर मुझसे जीत कर फिर अली से जंग करना, अगर मुझसे हार गया तो अली से जंग करने की ज़रूरत ही नहीं। तो
اس نے کہا بھائی چلو پھر یہ بھی ٹھیک ہے، ادھر ہی ہاتھ تارا تھوڑا سا ہو جاتا ہے، مجھے بھی اندازہ ہو جائے گا کہ علی کا یہ ایک کھیت میں کام کرنے والا کمزور سا مزدور، اس سے کہنے لگا مجھے تو یہ کہ آپ بہت کمزور سے ہو، کہنے لگا مولا نے فرمایا اچھا چھوڑ کمزوری کو نہ دیکھ، ذرا دیکھ صحیح، مقابلہ کر کے دیکھ لے۔ تو اس نے کہا چلو شروع کرتے ہیں ابھی۔ تو روایت سے ہے کہ مولا نے کہا تو پہلے حملہ کر، اس نے حملہ کیا، مولا نے بیلچے کو اوپر اس کا بہت بڑا حملہ روکا، پھر میرے مولا نے کہا اچھا اب سنبھل، میں اب تجھ پر حملہ کرنا چاہتا ہوں۔ میرے مولا نے کہتے ہیں کہ اس کے جو زنجیر تھا اسے کچھ اس طریقے سے گھمایا، وہ پتہ نہیں ادھر جا کے گرا، کہنے لگا اس جو نا مدینے کا مزدور اتنا طاقتور ہے، اللہ جانے علی کتنا پہلوان ہوگا، ادھر جا کے گرا۔ مولا نے صرف ہلکا سا اس کے جو زنجیر تھا نا جو پہنا ہوا تھا وہ پاؤں میں لوگوں کو دیکھنے کے لیے کہ بڑا پہلوان اور بڑا بہادر، لوگ ڈر جائے کہ خوف کے مارے کہ اتنا بڑا پہلوان ہے، مولا نے ذرا سا اس کو جھٹکا دیا، وہ ادھر جا کے جا پڑا۔ مولا کے مسکرائے کہنے لگا میں نہیں آگے جاتا، علی پتہ نہیں کتنا بڑا بہادر ہوگا، یہ کمزور سا مزدور اتنا پہلوان ہے۔ کہا جانتا ہے کون ہے علی؟ کہا میں ہی علی ہوں۔ وہ کافر تھا، کہنے لگا اگر آپ علی ہیں تو کلمہ پڑھائیے، آپ کے آقا کا کلمہ پڑھتا ہوں، مجھے کلمہ پڑھائیے، میں مسلمان ہوتا ہوں۔ تو سیرت جناب سیدہ کے کیا کہنے ہیں، سادات کی جدہ کے کیا کہنے ہیں، جو حجت ہے اماموں پر بھی جناب سیدہ کیا کہنے، اور جس کے گود میں پلے ہوئے، جب چند سال کے امام حسن وہ مسجد نبی میں نانا کی محفل میں بیٹھ کر آتے نا تو جبرائیل امین جو وحی لے کر آتے، نبیوں کے سردار کو سناتے، پڑھتے، اپنا سبق سناتے، جبرائیل استاد نہیں تھے، استاد نہیں تھا، معلم نہیں تھا جبرائیل۔ جبرائیل جب معراج پہ مصطفیٰ جا رہے تھے، ایک مقام آیا، جبرائیل 7 سال سفر کر رہا تھا، ایک مقام آیا، ایک مقام پر کہا آقا اللہ حافظ، اب اس سے اوپر میں نہیں جا سکتا۔ کہا کیا ہو گیا جبرائیل؟ سفر تو بھی نوری ہے، میں بھی نوری ہوں، اگر آگے سفر کر۔ آقا ادھر میرے نور کی حد ختم ہو گئی، اگر میں ادھر ایک بال برابر بھی اوپر گیا میرے پر اور بال جل جائیں گے۔ میں کہتا ہوں جبرائیل تو ان کے نوکروں کا، صحیح نوکروں کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ان کا معلم کیسے بن گیا، کیسے پڑھایا، سینہ چاک کیا۔ خدا تعالیٰ میں گزارش کرتا رہتا ہوں ان علماء سے کہ تھوڑا سا عقل کو بھی استعمال کر لیا کرے، جو ہمارے برادران کی علماء ہیں۔ ذرا آپ پڑھ لکھے ہیں تو تھوڑا سا پڑھا لکھنا کا فائدہ تو ہونا چاہیے، تھوڑا سا عقل بھی تو استعمال کر لے، اور یہ سوچ لے کہ اللہ نے جن کا نور سب سے پہلے خلق فرمایا ہے وہ کون ہے، ان کے نور سے جو شاخیں نکلی ہیں وہ کون ہے، ان کے غلاموں کا، صحیح غلاموں کا جبرائیل مقابلہ نہیں کر سکتے، ان کے غلاموں کا تو ان سے مقابلہ کیسے کوئی کر سکتا ہے، ان کی شان ہی جدا ہے، ان کا مقام ہی جدا ہے۔ جناب سیدہ کی عزت کے کیا کہنے، اللہ نے ایک سورہ ایسا نازل کیا قرآن میں جس میں 3 آیات ہیں، لیکن اس کی 3 آیات سورہ کوثر کی، اس میں 3 آیات میں اللہ نے جو لفظ زیادہ استعمال کی ہے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، یہ سارے کے سارے الفاظ دوبارہ قرآن میں استعمال ہی نہیں کیے۔ یہ سارے کے سارے الفاظ تقریباً ان میں سے زیادہ ہیں جو مین الفاظ ہیں، آتینا کل کوثر، آتینا کو بھی دوبارہ اللہ نے قرآن میں کسی سورہ میں بھی استعمال نہیں کیا، حالانکہ بعض الفاظ ریپیٹ ہوتے رہتے ہیں قرآن میں، اور فصل بھی نہیں استعمال ہوا، وانحر بھی نہیں استعمال ہوا دوبارہ قرآن میں، ان شانئک هو الابتر بھی، شان آقا هو الابتر بھی دوبارہ قرآن میں اللہ نے استعمال ہی نہیں کیا۔ کیا کیوں؟ اس لیے مفسرین کہتے ہیں کہ اس لیے استعمال نہیں کیا یہ بی بی کی شان میں نازل ہوئے ہیں یہ سورہ، اور 3 سورہ، اور ایسا سورہ ہے کہ جب کفاران قریش، مکہ کے بڑے بڑے ادیب تھے، بڑے بڑے شاعر ہوتے تھے، اور
سبع مسانی یعنی سبع ملکات، 7 شہروں کی جو نظمیں ہوتی تھی نا، جو سال میں ان کے ایک میلے میں 7 قصیدے جو عرب کے شعراء سال بعد تیار کرتے رہتے تھے، اور بڑی فصاحت اور بڑی بلاغت تھی عرب میں، عربی زبان میں. تو وہ 7 قصیدے وہ کیا کرتے تھے، جب پاس ہو جاتے